अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजाल मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम तमाम मोमिनीन व सामीईन। आज हम आपको एक ऐसे ही दकीक और मानी खेज उन्वान के मुतल्लिक बताना चाहते हैं। ये एक ऐसा उन्वान है कि जिसके ज़रिए से तमाम ज़मीन व आसमान के रहने वाले इन पाक Hey there, ज़ात मुक़द्दसा के बग़ैर subscribe to my channel and also इस्लाह press हासिल this कर bell सकते icon. हैं, और ना ही ये ज़मीन व आसमान की बका कायम हुई है और ना ही इसमें रहने वालों पर ये रहमत का सिलसिला जारी हो सकता है अगर ये पाक अज़वात मुक़द्दसा जो अल्लाह पाक के बरगुज़ीदा हस्तियां हैं, इन्हीं की वजह से कायनात बनी है, इन्हीं की वजह से कायनात का निज़ाम चल रहा है। तो हमें नबी व इमाम की एहतियाज क्यों ज़रूरी है? नबी व इमाम के बग़ैर क्या ये ज़िंदगी का सिलसिला, ये दुनिया का सिलसिला, ये ज़मीन व आसमान, ये जितने भी मखलूक़ात हैं, क्या इनकी अज़वात मुक़द्दसा के बग़ैर रह सकते हैं? अगर ये ना हो तो हमें क्या रुश्द व हिदायत या इबादत का ताल्लुक़, या हमें अपनी ही ज़िंदगी, अपने ही जीवन या हमारे बनने का सबब क्या मालूम हो सकता है? तो ऐसा नहीं है। तो आज हम आपको बताना चाहते हैं कि नबी और अइम्मा ताहिरीन की या पैगम्बरान या दीगर रसूल जितने भी अल्लाह पाक ने चुन कर इस दुनिया आलम में भेजे हैं, उनकी क्या ज़रूरत है? तो इसका सिलसिला रिवायत कुछ इस तरह है कि मोहम्मद बिन इब्राहिम बिन इसहाक तालकानी कहते हैं कि मैंने अब्दुल अजीज़ बिन याहिया से, और वो कहते हैं कि मैंने मुगैरा बिन मोहम्मद से, और वो कहते हैं कि मैंने रिजा बिन सलमा से, और वो कहते हैं कि हमने इस फरमान अक़दस का सिलसिला जाबिर बिन यजीद जोफ़ी से सुना है, और वो फरमाते हैं कि मैंने अबू जाफ़र मोहम्मद बिन अली बाकिर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अर्ज़ की कि आखिर नबी और इमाम की क्या ज़रूरत है? तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इसलिए कि बकाए आलम इनकी इस्लाह पर मौकूफ़ है, और वो इस तरह कि जब तक कोई नबी या इमाम ज़मीन पर मौजूद होता है तो अल्लाह पाक अपनी मखलूक़ात पर अजाब नहीं बल्कि रहमत का सिलसिला जारी रखता है। और ख़ुद फरमाने अक़दस खुदाए अज़्ज़ा व जल का कुरान मुक़द्दस में है, वमा काना ले युअज़्ज़िबहुम व अंता मिनहुम, और खुदा ऐसा न था कि जब तक तुम इस मखलूक में मौजूद हो तो मैं अजाब भेजूं। सूरह इनफाल की आयत नंबर 33 है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद सादिक है कि वो फरमाते हैं कि सितारे अहले आसमान के लिए अमान हैं, और मेरी अहले बैत और मेरी ज़ात मुक़द्दस ज़मीन के लिए अमान है। अगर आसमान पर सितारे ना रहें तो अहले आसमान पर अजाब नाजिल हो जाए। इस तरह के अगर हमारे अहले बैत ज़मीन पर ना रहें तो अहले ज़मीन पर अजाब नाजिल हो जाए। और हज़रत ने अपने अहले बैत से मुराद सिर्फ आइम्मा अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम जो खुदावंद करीम के मुंतखब और फजीलत के साथ चुने गए हैं, वही आइम्मा ताहिरीन हमारे लिए इताअत उनके लिए हमारे ऊपर वाजिब है। हम उनके इताअत गुजार हैं जिनकी इताअत को अल्लाह ताला ने अपनी इताअत के साथ रखा है। चुनाचे अल्लाह ताला खुदावंद अज़्ज़ा व जल ज़ात किबरिया अपने मुक़द्दस कलाम में फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आतिउल्लाह व आतिउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, ऐ मोमनो इताअत करो अल्लाह की और इताअत करो रसूल की और उनकी जो साहिबान अम्र हैं। ये आयत पाक सूरह निसा आयत नंबर 59 की है। और ये उलिल अम्र वही लोग हैं जो मासूम हैं,
جو طاہر و مطہر ہیں، جن کے لیے آیہ تطہیر نازل ہوئی، جن کے لیے امت عام پر صلاۃ السلام نازل ہوا، اور ہر طرح کی یہ برائیوں سے منزہ و مبرہ ہیں، جن سے نہ کوئی گناہ سرزد ہوتا ہے اور نہ وہ کبھی کسی معصیت میں مبتلا ہوتے ہیں۔ ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے تائید، توفیق اور مالک کائنات کی طرف سے معجزات کا سلسلہ ملا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی پشت اور ان کے حسب نسب کو نورانی اور اعلیٰ و افضل بنایا ہے۔ انہی کے واسطے سے اپنے بندوں کو وہ رزق دیتا ہے، بستیوں کو آباد کرتا ہے، انہی کے صدقے سے آسمان سے بارش ہوتی ہے اور انہی کے واسطے سے زمین میں برکتیں نازل ہوتی ہیں، انہی کے واسطوں سے گناہ گاروں کو مہلت توبہ ملتی ہے اور نزول عذاب میں تعجیل نہیں کی جاتی۔ ان سے روح القدس کبھی جدا نہیں ہوتا اور نہ یہ لوگ اس سے جدا ہوتے ہیں۔ یہ لوگ نہ کبھی قرآن سے جدا ہوتے ہیں اور نہ قرآن ان سے جدا ہوتا ہے۔ اور ہمیں مالک کائنات محمد و آل محمد کی ازوات مقدسہ کی ولایت و معرفت و مودت اور عشق عطا فرمائے، اور ان کی ولایت سے ہمارے دلوں کو مزید کامل الایمانی عطا فرمائے، اور ان کے فرامین پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو لہٰذا یہ قول محکم ہے اور صادق شدہ یہ فرمان اقدس ہے، اور آپ لوگ خود محسوس کر رہے ہیں کہ یہ فتنہ گری کا دور، یہ گلی گلی کوچہ کوچہ شہر بازار اور ملک جو فرقہ واریت اور ایسے ہی خرافاتی نظریات پر لوگ عمل پیرا ہو کر اپنے دین کو خراب کر رہے ہیں، اگر ان کی ازوات مقدسہ کی دہلیز اقدس پر وہ سر تسلیم خم ہو جاتے تو ان میں سے کوئی بلال بن جاتا، کوئی سلمان بنتا، کوئی اور بنتا، کوئی حبیب ابن مظاہر، کوئی عاشق عظیم میثم تمار جیسی ہستی پیدا ہوتے، تو ہمیں بھی ان اصحاب باوقار جیسی صلاحیت اور عقیدت مالک کائنات عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ہمارے اس علمی سلسلے کو اگر آپ پسند فرما رہے ہوں تو مہربانی کیجیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور محمد و آل محمد کے فرامین اطہر سے اپنے ایمان کو مزید مدلل اور مصدق اور ایک ایسے واجبی سلسلے کے ساتھ ہم آپ کو اس پیش رفت میں ہمیشہ استفادہ حاصل کرنے والے علوم سے سرفراز کرتے رہیں گے، جن کو سننے کے بعد آپ انشاءاللہ محسوس کریں گے کہ ہم نے اپنے سچے مزاج کے ساتھ، سچے مسلمانی تقاضے کے ساتھ آپ کو ہدایت کے سلسلے کے ساتھ آپ کو ایک صراط مستقیم کی طرف گامزن کیا ہے۔ تو ہماری اس حقیر سی کوشش کو اگر آپ پسند فرمائیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ مالک کائنات آپ کی توفیقات میں Hey اضافہ there. فرمائے، Subscribe to my آپ کو channel محمد و آل and محمد کا also press this bell غلام icon. بنائے، آزادار بنائے، ولایت رکھنے والا ایک سچا و کامل مسلمان و مومن بنائے۔ آمین ثم آمین۔ اپنا خیال رکھیں، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔